सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई को 2 दिन में शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म दे दिया। हुक्मनामे में कहा गया कि शिफा अस्पताल के जनरल फिजिशियन, जनरल सर्जन, आई स्पेशलिस्ट पर मुश्तमिल बोर्ड बनाया जाए। कार्डियोलॉजिस्ट, मेडिसिन स्पेशलिस्ट को भी शामिल करने का हुक्म। डॉक्टर फैसल सुल्तान और डॉक्टर उज़मा खान को भी बोर्ड में रखा जाए। अखराजात बानी पीटीआई के अहल खाना अदा करेंगे। अदालत का हफ्ते में एक दिन अहल खाना से भी मुलाकात का हुक्म। अस्पताल के बाहर किसी किस्म की सियासी सरगर्मी ना करे। मेडिकल रिपोर्ट्स को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल ना किया जाए। अदालत उज़्मा ने रिमार्क्स दिए कि बानी की सेहत के पेश नज़र मेडिकल सहूलत बुनियादी हक है। अहकामात की खिलाफ वर्जी पर ऑर्डर वापस ले लिया जाएगा। केस की मजीद समाअत 16 सितंबर तक मुलतवी कर दी गई। हुकूमत का बानी पीटीआई के शिफा इंटरनेशनल अस्पताल से इलाज कराने के फैसले पर नजरसानी के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का ऐलान। विफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की बानी पीटीआई केस की समाअत से मुताल्लिक़ गुफ्तगू। कहा क्या सुप्रीम कोर्ट का हुक्म तमाम कैदियों के लिए होगा? सज़ा याफ्ता कैदियों को सरकारी अस्पतालों में इलाज फराहम किया जाता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने एक्स पर बयान में कहा, पीटीआई के अपने कायद के लिए एनआरओ हासिल करने की ख्वाहिश नई बुलंदियों को छू रही है। अदालती रिलीफ पर पूरी जमात ने जश्न मनाया। ये बानी पीटीआई को जेल से निकालने की शदीद ख्वाहिश की अक्कासी है। बानी पीटीआई को मुकम्मल तिब्बी सहूलत देने पर कोई एतराज़ नहीं। पीटीआई अपने बयानिए के तज़ादात का जवाब दे। ये कुदरत का इंतकाम है। तकब्बुर के हिमालय पहाड़ से आज मारगला की पहाड़ियाँ भी बुलंद हैं। अदालती हुक्म पर अमल दरामद होगा तो आगे बात बनेगी। बानी पीटीआई की सेहत पर कभी सियासत नहीं करेंगे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर अली की पार्लियामेंट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू। कहा सेहत से मुतालिक रिपोर्ट्स को ज़ाती मामलात के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे। बानी पीटीआई की सेहत का मसला सबसे अहम है। वक्त ने साबित कर दिया सियासी हथकंडों से किसी को माइनस नहीं किया जा सकता। हम भी किसी को सियासी तौर पर माइनस करने के हक में नहीं हैं। हुकूमत को आवाम पर तरस ना आया। यौमिया पॉलिसी रोज़ का अजाब बन गई। अमरीका ईरान सीज़ फायर के बावजूद पेट्रोल और डीजल की कीमत में मुसलसल दूसरे रोज़ भी बड़ा इजाफा। डीजल फ़ी लीटर 5 रुपये 27 पैसे और पेट्रोल फ़ी लीटर 3 रुपये 34 पैसे महंगा कर दिया गया। पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत 334 रुपये 54 पैसे और हाई स्पीड डीजल की फ़ी लीटर कीमत 395 रुपये 69 पैसे मुकर्रर कर दी गई। पेट्रोलियम डिवीज़न ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पेट्रोल डीजल सस्ता ना किया गया तो मुल्कगीर मुकम्मल शटडाउन के बाद पहिया जाम की कॉल देंगे। हुकूमत को कोई ऐसा काम ना करे जिससे मामलात हाथ से निकल जाएं। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम रहमान का लाहौर में जारी धरने से खिताब। कहा कि लोग हर लीटर पर हुकूमत को लेवी और भत्ता टैक्स दे रहे हैं। लाहौर के जिंदा दिलान, पेशावर और कराची में धरनों में ठाठे मारता समंदर है। हमारे धरनों से हुकूमत में हलचल मच चुकी है। महंगे पेट्रोल और डीजल के खिलाफ जमात इस्लामी के लाहौर, कराची और पेशावर में धरनों का सिलसिला जारी। मुजाहिरीन के पेट्रोल की कीमत में कमी और IPPs के फॉरेंसिक ऑडिट का मुतालबा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने गूगल के पाकिस्तान ऑफिस का इफ्तिताह कर दिया। नायब सदर गूगल, अमरीकी नाज़िमुल उमूर वज़ीर IT शिज़ा फातिमा ख्वाजा भी मौजूद थी। वज़ीर आज़म का गूगल के नायब सदर विल्सन और उनकी टीम का पाकिस्तान आमद पर खैर मकदम। कहा गूगल के लिए पाकिस्तान में बेपनाह मौक़े मौजूद हैं। गूगल पाकिस्तान में नौजवानों और टेक्नोलॉजी के शोबे के लिए अहम किरदार अदा कर सकता है। नायब सदर गूगल ने कहा कि गूगल पाकिस्तान के साथ तवील मुद्दती शराकत दारी का ख्वाहां है। पाकिस्तान में डिजिटल टेक्नोलॉजी के फ़रोग़ के लिए मज़ीद इक़दामात की ज़रूरत है। और मुत्तहदा अरब अमारात की जानिब 2 बैलिस्टिक मिसाइल फायर। दोनों मिसाइल UAE के साहिल के करीब जा गिरे। इमाराती वज़ारत दिफा के मुताबिक एक मिसाइल UAE की समंदरी हदूद से बाहर जबकि दूसरा इलाकाई पानियों में गिरा। वाक़े में किसी जानी या माली नुकसान की इतला नहीं मिली। इमाराती हुकाम ने कहा कि मिसाइल ईरान की तरफ से फायर किए गए। आबना हुर्मुज़ में एक और बहरी जहाज़ पर नामालूम प्रोजेक्टाइल से हमला किया गया। बरतानवी मैरीटाइम ऑपरेशंस एजेंसी के मुताबिक जहाज़ के इंजन रूम को नुकसान पहुंचा। आबना हुर्मुज़ से बाहर जाने वाले जहाज़ को निशाना बनाया गया। अमले को ओमानी कोस्ट गार्ड ने मदद फराहम की। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई को 2 दिन में शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म दे दिया। हुक्मनामे में कहा गया कि शिफा अस्पताल के जनरल फिजिशियन, जनरल सर्जन, आई स्पेशलिस्ट पर मुश्तमिल बोर्ड बनाया जाए।
کارڈیولوجسٹ میڈیسن اسپیشلسٹ کو بھی شامل کرنے کا حکم، ڈاکٹر فیصل سلطان اور ڈاکٹر عظمیٰ خان کو بھی بورڈ میں رکھا جائے، اخراجات بانی پی ٹی آئی کے اہل خانہ ادا کریں گے۔ عدالت کا ہفتے میں ایک دن اہل خانہ سے بھی ملاقات کا حکم، اسپتال کے باہر کسی قسم کی سیاسی سرگرمی نہ کرے، میڈیکل رپورٹس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہ کیا جائے۔ عدالت عظمیٰ نے ریمارکس دیے کہ بانی کی صحت کے پیش نظر میڈیکل سہولت بنیادی حق ہے، احکامات کی خلاف ورزی پر آرڈر واپس لے لیا جائے گا۔ کیس کی مزید سماعت 16 ستمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ حکومت کا بانی پی ٹی آئی کے شفا انٹرنیشنل اسپتال سے علاج کرانے کے فیصلے پر نظر ثانی کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا اعلان، وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی بانی پی ٹی آئی کیس کی سماعت سے متعلق گفتگو، کہا کہ سپریم کورٹ کا حکم تمام قیدیوں کے لیے ہوگا، سزا یافتہ قیدیوں کو سرکاری اسپتالوں میں علاج فراہم کیا جاتا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے ایکس پر بیان میں کہا، پی ٹی آئی کے اپنے قائد کے لیے NRO حاصل کرنے کی خواہش نئی بلندیوں کو چھو رہی ہے۔ عدالتی ریلیف پر پوری جماعت نے جشن منایا۔ یہ بانی پی ٹی آئی کو جیل سے نکالنے کی شدید خواہش کی عکاسی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو مکمل طبی سہولت دینے پر کوئی اعتراض نہیں۔ پی ٹی آئی اپنے بیانیے کے تضادات کا جواب دے، یہ قدرت کا انتقام ہے۔ تکبر کے ہمالیہ پہاڑ سے آج مارگلا کی پہاڑیاں بھی بلند ہیں۔ عدالتی حکم پر عمل درآمد ہوگا تو آگے بات بنے گی۔ بانی پی ٹی آئی کی صحت پر کبھی سیاست نہیں کریں گے، چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی کی پارلیمنٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو، کہا صحت سے متعلق رپورٹس کو ذاتی معاملات کے لیے استعمال نہیں کریں گے۔ بانی پی ٹی آئی کی صحت کا مسئلہ سب سے اہم ہے، وقت نے ثابت کر دیا، سیاسی ہتھ کنڈوں سے کسی کو مائنس نہیں کیا جا سکتا، ہم بھی کسی کو سیاسی طور پر مائنس کرنے کے حق میں نہیں ہیں۔ حکومت کو عوام پر ترس نہ آیا، یومیہ پالیسی روز کا عذاب بن گئی۔ امریکہ ایران سیز فائر کے باوجود پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں مسلسل دوسرے روز بھی بڑا اضافہ، ڈیزل فی لیٹر 5 روپے 27 پیسے اور پیٹرول فی لیٹر 3 روپے 34 پیسے مہنگا کر دیا گیا۔ پیٹرول کی فی لیٹر قیمت 334 روپے 54 پیسے اور ہائی اسپیڈ ڈیزل کی فی لیٹر قیمت 395 روپے 69 پیسے مقرر کر دی گئی۔ پیٹرولیم ڈویژن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ پیٹرول ڈیزل سستا نہ کیا گیا تو ملک گیر مکمل شٹ ڈاؤن کے بعد پہیہ جام کی کال دیں گے، حکومت کو کوئی ایسا کام نہ کرے جس سے معاملات ہاتھ سے نکل جائیں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا لاہور میں جاری دھرنے سے خطاب، کہا کہ لوگ ہر لیٹر پر حکومت کو لیوی اور بھتہ ٹیکس دے رہے ہیں۔ لاہور کے زندہ دلان، پشاور اور کراچی میں دھرنوں میں ٹھاٹھے مارتا سمندر ہے، ہمارے دھرنوں سے حکومت میں ہلچل مچ چکی ہے۔ مہنگے پیٹرول اور ڈیزل کے خلاف جماعت اسلامی کے لاہور، کراچی اور پشاور میں دھرنوں کا سلسلہ جاری، مظاہرین کے پیٹرول کی قیمت میں کمی اور IPPs کے فورنسک آڈٹ کا مطالبہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے گوگل کے پاکستان آفس کا افتتاح کر دیا۔ نائب صدر گوگل، امریکی ناظم الامور وزیر IT شیزہ فاطمہ خواجہ بھی موجود تھیں۔ وزیر اعظم کا گوگل کے نائب صدر ولسن اور ان کی ٹیم کا پاکستان آمد پر خیر مقدم، کہا گوگل کے لیے پاکستان میں بے پناہ مواقع موجود ہیں، گوگل پاکستان میں نوجوانوں اور ٹیکنالوجی کے شعبے کے لیے اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ نائب صدر گوگل نے کہا کہ گوگل پاکستان کے ساتھ طویل المدتی شراکت داری کا خواہاں ہے، پاکستان میں ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے مزید اقدامات کی ضرورت ہے۔ اور متحدہ عرب امارات کی جانب 2 بیلسٹک میزائل فائر، دونوں میزائل UAE کے ساحل کے قریب جا گرے۔ اماراتی وزارت دفاع کے مطابق ایک میزائل UAE کی سمندری حدود سے باہر جبکہ دوسرا علاقائی پانیوں میں گرا۔ واقعے میں کسی جانی یا مالی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ اماراتی حکام نے کہا کہ میزائل ایران کی طرف سے فائر کیے گئے۔ آبنہ ہرمز میں ایک اور بحری جہاز پر نامعلوم پروجیکٹائل سے حملہ کیا گیا۔ برطانوی میری ٹائم آپریشنز ایجنسی کے مطابق جہاز کے انجن روم کو نقصان پہنچا۔ آبنہ ہرمز سے باہر جانے والے جہاز کو نشانہ بنایا گیا۔ عملے کو عمانی کوسٹ گارڈ نے مدد فراہم کی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔